मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। हज़रत औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह जो वक्त के बादशाह गुज़रे हैं, अल्लाह के वली थे। इनका एक बावर्ची था जो अपने गांव में, अपने घर में ये बताता था कि मैं बादशाह का बावर्ची हूँ और मेरी तो वहाँ पर बहुत चलती है, मेरी बहुत सुनवाई होती है। बहुत बड़ी बड़ी होते कुछ लोग जो अपनी बहुत बड़ी बड़ी हाँकते हैं, छोटी छोटी बातों को बहुत बड़ा बड़ा करके बताते हैं। तो ये शख्स था बावर्ची, ये अपने गांव में, अपने घर में अपनी बीवी के सामने बहुत बड़ी बड़ी बातें करता था। एक दिन इसका जाना अपने घर पे हुआ तो इसकी बीवी कहने लगी, सुनो कि बादशाह के तुम बहुत करीब हो, बावर्ची हो, बादशाह से रोज़ मिलते हो, तुम्हारी वहाँ पर बहुत चलती है, तो एक ऐसा करो कि हमारी बेटी की शादी होने वाली है और हमारे घर में कोई ऐसा रुपया पैसा नहीं है कि हम अपनी बेटी की शादी कर सकें। आप बादशाह से कुछ पैसों का इंतज़ाम कर लें, कुछ पैसे ले लें, क्योंकि आप तो बादशाह के ख़ास हैं, आपको तो बादशाह मना नहीं करेंगे। आप बादशाह से पैसे मांगेंगे आपको तो ऐसे ही मिल जाएंगे, तो आप बादशाह से पैसे ले लें ताकि हम अपनी बेटी की शादी कर दें। तो उसने कहा ठीक है, हो जाएगा। अब इस बावर्ची ने घर पे तो बता दिया कि काम हो जाएगा, बादशाह से पैसे मांगेंगे तो बादशाह तो चुटकियों में पैसे दे देंगे, हम तो बादशाह के बहुत ही ख़ास आदमी हैं, हमें तो बादशाह बिल्कुल नहीं मना करेंगे। तो ये घर से निकल आया और ये दूसरे देश का था, ये दूसरे देश का रहने वाला था। अब ये जैसे ही हज़रत औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में आया तो इसको हिम्मत नहीं हुई कि पैसे मांगूं, तो इसने क्या काम किया कि एक दिन खाने में नमक तेज़ कर दिया। जब नमक तेज़ हुआ तो बादशाह औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के वली थे, उन्हें तो जैसा खाना मिल जाता था वो खा लेते थे। अपने घर का भी खर्चा पता कैसे चलाते थे, कुरान को लिखते थे। कुरान को पहले ज़माने में लिखा जाता था हाथ से और फिर उसका हदिया होता था। जो हदिया होता था वो पैसे आते थे, उन पैसे से औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह अपना घर चलाते थे। पहले के बादशाह भी ऐसे होते थे जो अल्लाह वाले होते थे। तो औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने खाना खाया, कुछ नहीं कहा। दूसरे दिन फिर उसने नमक तेज़ कर दिया, फिर औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने खाना खा लिया, कुछ नहीं कहा। तीसरे दिन फिर उसने और तेज़ कर दिया, फिर औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने खाना खा लिया, कुछ नहीं कहा। अब इस बावर्ची को बड़ा परेशानी हुई कि बादशाह तो ऐसे ही खाना खा लेते हैं, कुछ कहते भी नहीं है, पूछते भी नहीं है कि नमक तेज़ क्यों हो गया। तो उसने कहा ऐसा करते हैं, आज आधा खाना पकाते हैं और आधा नमक डालते हैं। इस बावर्ची ने ऐसा किया कि खाने में आधा नमक डाला, आधा खाना था और आधा नमक। जब बादशाह औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने एक निवाला खाया तो उसमें आधा नमक था और आधा खाना था। बादशाह ने बावर्ची को बुलाया, कहा भाई क्या बात है, 3-4 दिन से नमक तेज़ कर दे रहे हो, कोई बात हो तो बताओ, क्योंकि अल्लाह वाले थे समझ जाते थे। तो बादशाह के बावर्ची ने कहा, हुजूर बात ऐसी है कि मेरी बीवी ने मुझसे कहा है कि बेटी की शादी करना है, कुछ पैसों का अगर इंतज़ाम हो जाए तो बहुत ही मेहरबानी होगी। हज़रत औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बस इतनी सी बात, और इसके लिए आप 3-4 दिन से खाने में नमक तेज़ कर रहे हो। तो बादशाह औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह अंदर गए। जाने के बाद 2 आने, वो जो पहले 1 आना, 2 आना, 4 आने, 8 अन्नी, इस तरीके से चलते थे पैसे। तो हज़रत औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह 2 अन्नी ले आए, इसको 2 अन्नी बोलते थे, 2 आने, और लाने के बाद अपने बावर्ची को दे दिया, कल ले जाओ और अपनी बेटी की शादी करना। बावर्ची ने 2 अन्नी पकड़ी, कहा हुजूर इसमें क्या होगा। बावर्ची को बहुत गुस्सा आया, अब बादशाह से तो कुछ कह नहीं सकता था, लेकिन गुस्से को पी गया। सोचने लगा कि यार बादशाह हैं, बादशाह से मैंने अपने बेटी के शादी के लिए पैसे मांगे, इन्होंने 2 आने दे दिए। 2 आने में क्या होता, फल भी सही से नहीं मिलते हैं, 2 आने दे के बेटी की शादी हो जाएगी। इसको गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन गुस्सा पी गया और 2 अन्नी जेब में रखी और बाहर निकल के बादशाह को कहने लगा कि कैसे बादशाह हैं और इन्होंने 2 आने दिए लड़की की शादी के लिए। इस बात से भी वो डर रहा था कि मैं घर पे जाऊंगा तो बीवी को क्या कहूँगा कि 2 आने लेके आए हैं बेटी की शादी के लिए, और जहन इस बात को कबूल भी नहीं कर सकता कि 2 आने में बेटी की शादी कैसे हो जाएगी। लेकिन अल्लाह वाले वही होते हैं, वो तो 2 आने दिख रहे थे, लेकिन उनकी नज़र में वो क्या थे वो तो वही जाने। अल्लाह वालों की बातें हैं, उनको समझना इंसान की अक्ल से बाहर है। वो तो मिट्टी भी उठा के दे दें वो भी सोना बन जाती है। लेकिन बादशाह का वज़ीर बड़ा परेशान था कि 2 अन्नी दी है, 2 अन्नी में क्या होगा। दूसरे दिन ही बावर्ची का दोस्त आ गया जो घर पर जा रहा था, तो उसने बावर्ची से कहा क्या भाई घर पर चलोगे। तो उस बावर्ची ने कहा घर पे क्या करेंगे जाके। बादशाह ने 2 आने दिए हैं और कहा जाओ बेटी की शादी कर लो। बड़ा ही उसने अकड़ के कहा कि मैं घर पे जाके क्या करूँगा, बादशाह ने 2 आने दिए, 2 आने में शादी होती कहीं। तो उसने कहा अच्छा तो मैं तो जा रहा हूँ घर पे। उस बावर्ची ने कहा सुनो ये 2 आने हैं, इनके फल ले जाना घर पे और बच्चों को दे देना जाके, और बीवी से कहना कि वो थोड़े दिन के बाद आएंगे पैसों का इंतज़ाम करके।
اس نے کہا ٹھیک ہے۔ باورچی کا دوست نکل گیا، اس نے کچھ پھل لیے اور لینے کے بعد وہ چلا گیا اپنے شہر، کیونکہ وہ دوسرے دیش رہتا تھا۔ اب ادھر کیا تھا، ادھر کا جو بادشاہ تھا اس کا لڑکا بڑا بیمار تھا اور اس کو وہاں کوئی دوا ہی نہیں لگی۔ تو ایک ایسا پھل کوئی ہوتا ہے کہ اس دیش میں وہ پھل نہیں ہوتا تھا، اور اس باورچی کے دوست نے ادھر سے وہی پھل خریدا تھا۔ اب جیسے ہی وہ وہاں پر اپنے دیش پہنچا تو وہاں پر بادشاہ نے سپاہی لگا رکھے تھے کہ جو بھی اس دیش میں داخل ہو اور اس کے پاس اگر وہ پھل مل جائے تو وہ میرے بیٹے کی دوا کے طور پر کام آئے گا اور میرے بیٹے کی جان بچ جائے گی۔ وہ چاہے تو جتنا پیسہ مانگ لے، جتنا پیسہ لے لے، اس کو پیسہ دے دینا اور اس کے پاس سے وہ پھل لے لینا۔ اب اس باورچی کا دوست جب پھل لے کے ادھر سے گزرا تو بادشاہ کے سپاہی لگے ہوئے تھے، سپاہیوں نے دیکھا، اس کی تلاشی لی، وہی پھل اس کے پاس مل گئے۔ تو سپاہی بادشاہ کے پاس لائے تو بادشاہ نے ان پھلوں کے بدلے میں بہت زیادہ مال و دولت دے دیا اور کہا لے جاؤ۔ اب یہ شخص جو باورچی کا دوست تھا، اچھا پہلے دوست بھی ایسے ہوتے تھے، پہلے کے لوگ بھی اتنے باوفا ہوتے تھے کہ جس کا مال ہے اور جس کا پیسہ ہے اسی کو دیتے تھے۔ بیچ میں ایسا نہیں ہے کہ آج کل لوگ ایک دوسرے کا پیسہ کھا جاتے ہیں، اور جو کسی کا پیسہ کسی کا مال کھائے گا وہ یقیناً اللہ کے یہاں منہ دکھائے گا اور پکڑا جائے گا، اور جب چور پکڑے جائیں گے پھر اللہ تعالیٰ ان سے ضرور حساب لے گا، ان سے ضرور بدلہ لے گا۔ تو وہ بادشاہ کہ باورچی کا دوست جو تھا اس نے مال و دولت لیا، اس باورچی کے گھر پہ چلا گیا۔ اس کی بیوی کو جب مال و دولت دیا تو اس کی بیوی بڑا خوش ہو گئی۔ اس کی بیوی کہنے لگی میرے شوہر ایسے ہی بڑی بڑی باتیں ہانکتے ہیں، لیکن آج انہوں نے اتنی زیادہ مال و دولت بھجوایا ہے اور بادشاہ نے اتنا مال و دولت سے نواز دیا، میرا گھر بھی بن جائے گا، میری بچیوں کی شادی بھی ہو جائے گی، پھر بھی یہ مال و دولت بچ جائے گا۔ باورچی کی بیوی نے اپنی بیٹی کی عالی شان شادی کی اور عالی شان گھر بنوا لیا۔ ادھر باورچی بھی کچھ سالوں کے بعد واپس آیا۔ جب اس نے گھر دیکھا تو گھر بہت بڑا تھا، جب دیکھا تو حیران ہو گیا کہ یہ یہاں سے میرا گھر کہاں چلا گیا، میرے بیوی بچے کہاں چلے گئے۔ ہوتا نہ ہے کہ کہیں باہر سے کوئی آیا ہو اور اس کا گھر پہلے کسی اور ڈیزائن کا ہو اور پھر ایک دم سارا تبدیل ہو گیا ہو، تو اسے پہچاننے میں مشکل تو ہوگی کہ بھائی میرا گھر تو ویسا بنا تھا، اب ایک دم یہ سب چینج ہو گیا ہے، سب بدل گیا ہے، کیا ہوا۔ تو اتنے میں اس کی بیوی باہر نکل آئی۔ جب اس کی بیوی باہر نکلی کہا میاں آ جاؤ، یہ اپنا ہی گھر ہے، اتنے دنوں میں تم بھول گئے کیا۔ تو بادشاہ کا باورچی اندر گیا اور اس کی نگاہیں ادھر ادھر ڈگمگا رہیں، ادھر ادھر دیکھ رہا کہ آخر اللہ بات کیا ہوئی، یہ گھر اتنا تبدیل کیسے ہو گیا، یہ اتنا عالی شان بنگلہ کیسے بن گیا، ہم تو ایسا چھوڑ کے نہیں گئے تھے اور نہ ہی ہم نے کوئی رقم بھیجی، نہ ہی ہم نے کوئی مال بھیجا کہ جس کی وجہ سے یہ گھر اتنا عالی شان بن گیا۔ اس باورچی نے سارا سامان رکھا اور ننگے پیر دوڑتا ہوا اس اپنے دوست کے یہاں پہنچا اور اس سے پوچھا بھائی ایک بات بتاؤ، ہمارا گھر ویسا تو نہیں تھا، نہ ہی ہم نے کوئی مال بھیجا تھا، آخر ہمارا گھر ایسا کیسے بن گیا، یہ سارا کچھ تبدیل کیسے ہو گیا۔ تو اس نے پورا معاملہ بیان کیا، پورا واقعہ بیان کیا۔ اس نے کہا واقعی اللہ والوں کی بات میں اثر ہوتا ہے، اللہ والے جو دیتے ہیں وہ وہی جانتے ہیں کہ ہم کیا دے رہے ہیں، بندہ نہیں جانتا ہے۔ پھر وہ باورچی فوراً ہی اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا جا کر اور قدموں پہ گر گیا، حضور مجھے معاف کر دیجئے، میں آپ کو غلط سمجھتا تھا، آپ نے جو 2 آنے دیے تھے ان 2 آنے میں اتنی برکت ہوئی کہ ہمارا محل بھی بن گیا، ہمارا گھر بھی بن گیا اور ہماری بیٹی کی شادی بھی ہو گئی۔ حضرت اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ وہ پیسے محنت کے تھے اور جو محنت کے پیسے ہوتے ہیں ان میں برکت ہوا کرتی ہے۔ وقت کے بادشاہ ہیں اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کہ اپنا گھر چلانے کے لیے کام کرتے ہیں، جو اس سے پیسہ آتا ہے اس سے اپنا گھر چلاتے ہیں۔ تو ایسے ہوتے ہیں اللہ والے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔